बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। और आज के प्रोग्राम में इस वक्त हम जिस मौजू पे बात करने जा रहे हैं, दुनिया के सबसे अहम तब्दीली की बात की जा रही है, जिसमें हम बाइडन साहब की रुखसती और ट्रंप साहब की आमद की बात कर रहे हैं। यानी कि ऑफिशियली ट्रंप साहब जो हैं वो वाइट हाउस पहुंच चुके हैं, और उसके बाद दुनिया पे इसके असरात, उनकी पॉलिसी के असरात क्या होंगे और लोग क्या तवक्कुआत वाबस्ता कर रहे हैं, इस पे गुफ्तगू की जाएगी। तारुफ कराता चलूँ, हमारे साथ जो मेहमान शख्सियात मौजूद हैं, जावेद सिद्दीक साहब सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हैं, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। खुशामदीद कहते हैं जावेद साहब को। डॉक्टर कमर चीमा साहब हमारे साथ हैं इस वक्त स्काइप पे, आपका शुक्रिया, आपने भी अपना टाइम दिया, हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद राना माहिर हैं बैनुल-अक़वामी अमूर के, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। जावेद सिद्दीक साहब, सबसे पहले सवाल आपसे करूंगा कि नई पॉलिसी और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन से क्या तवक्कुआत की जा सकती हैं, आलमी सतह पे क्या देखेंगे हम? देखिए, मैं समझता हूं कि ट्रंप साहब जो हैं, उनके आने से और उनका मनसब का हल्फ उठाने के बाद दुनिया सांस रोके हुए खड़ी है, और वो समझते हैं कि एक ऐसा सदर आ रहा है अमेरिका में जो कि रवायती अमेरिकी सदूर या रवायती अमेरिकी सियासत से अलग थलग है, और वो सज़ा याफ्ता भी है। इसके बावजूद इलेक्शन लड़ चुका है और इलेक्शन जीत के आ रहा है। उसने अपनी पॉलिसी के हवाले से कुछ बयानात इस ओहदे का हल्फ उठाने से पहले दिए हैं, जिनका तज्जिया किया जा रहा है। मिसाल के तौर पे ट्रंप ने कहा कि वो यूक्रेन की जंग जो है वो बंद करा देंगे। एक उनका ये भी है। उन्होंने कहा कि अमेरिका में इमिग्रेशन जो है उसके बारे में वो बड़े मुतफक्कर हैं। वो कहते हैं कि कुछ क्रिमिनल्स जो हैं वो अमेरिका में आ रहे हैं और इमिग्रेशन के कवानीन का फ़ायदा उठाते हुए, और वो अमेरिका में गड़बड़ कर रहे हैं। और इसके अलावा उन्होंने मिडल ईस्ट की जो सूरत हाल है, फ़लस्तीन और इसराइल की, उसमें उन्होंने कहा कि मैं सीज़ फायर करा दूंगा जी, और ऑलमोस्ट आज शुरू भी हो गया। आज एक्सचेंज, प्रिजनर्स एक्सचेंज होने वाले। अच्छा, ये सारी चीज़ें हैं, और मुसलमानों के हवाले से भी उनकी कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और मुस्लिम दुनिया भी देख रही है कि वो क्या पॉलिसीज़ इख्तियार करते हैं। उन्होंने जो अपनी कैबिनेट मुंतखब की है, या कैबिनेट में जो लोग नॉमिनेट किए, उनके ऊपर बड़ी क्या सारियाँ हैं, बड़े तबसरे हो रहे हैं, तज्ज़िये हो रहे हैं। उन्होंने बहुत सारे बिजनेसमैन जो है, जिनमें एलन मस्क भी शामिल है और कई और बिजनेसमैन हैं, उनको अपनी एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा बनाया है। कुछ जर्नलिस्ट हैं जो उनके पसंदीदा जर्नलिस्ट हैं, और कुछ चैनल्स के साथ वो वाबस्ता थे या अखबारों के साथ, उनको भी उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन में शामिल कर लिया। पाकिस्तान के हवाले से मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो पॉलिसी साज इदारे हैं या पॉलिसी पे सोचने वाले लोग हैं, वो ये समझते हैं कि उनकी एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ ऐसे लोग हैं जिनका झुकाव हिंदुस्तान की तरफ, भारतीय निजात लोगों को भी शामिल किया गया। जी बिल्कुल, भारतीय निजात, इसके ऊपर हम डिटेल लेते हैं। कमर चीमा साहब, जावेद सिद्दीक साहब की भी गुफ्तगू आपने सुनी, आपकी राय क्या है और क्या आप समझते हैं कि क्या चेंजेस मुतवक्के हैं दुनिया के लिहाज से? बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब वो बड़े अपने आप को एक रेवोल्यूशनरी अंदाज से पेश कर रहे हैं कि मैं मेक अमेरिका ग्रेट अगेन का स्लोगन लेके आ रहा हूँ। फिर उन्होंने एलॉन मस्क को और विवेक रामास्वामी को एक खास किस्म की एक मिनिस्ट्री सौंप दी है कि आप खर्चे काम करें अमेरिका के, और वो ज्यादा इनवर्ड देखना चाहते हैं, वो री इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जाना चाहते हैं। इस वक्त अमेरिकन मिलिट्री बड़ी परेशान है कि एक पॉपुलिस्ट जो प्रेसिडेंट अमेरिका के अंदर आया, वो आर्म्ड फोर्सेस के साथ क्या करेगा? क्या वो अमेरिका की जो नेशनल पावर है उसको डिग्रेड करेगा? इस वक्त अमेरिकन मिलिट्री को अपनी पड़ी हुई है। फिर जारी बात है, जो लोग वहां पे इलीगल हैं उनको अपनी एक फिक्र है, लेकिन हम याद रखें कि अमेरिका हमेशा ही इमिग्रेंट्स के ऊपर सरवाइव करता रहा है। सो वो एक अलग एक परेशानी है। मिडल ईस्ट में उन्होंने प्रेशर डाल के एक मुआहदा करवा लिया है। फिर अगर आप ये देखें कि यूक्रेन के हवाले से सुनने में आ रहा है कि कोई ना कोई डील जो है वो होने जा रही है। सो क्योंकि ट्रंप जो है वो 4 साल के लिए सदर हैं, तो वो बहुत सारी चीजें जो है वो करने जा रहे हैं। लगता यह है कि जो वो करने जा रहे हैं, पिछली एडमिनिस्ट्रेशन बड़ी कमजोर नजर आ रही थी। उन्होंने नेतन्याहू को भी मनवा लिया है कि तुम जो है ये डील करो। वो
जो ज़ेलेंस्की को भी टेबल पे बिठाना चाहते हैं पुतिन के साथ कि ये डील करो। यूरोप बड़ा परेशान है कि ये हमारे साथ अब क्या करेंगे, क्योंकि इन्होंने अपनी कैंपेन में कहा था कि अगर आप 2% ऑफ द जीडीपी नहीं दोगे तो मैं कहूंगा पुतिन को इन पे हमला कर दे, या मैं आपका दफा नहीं करने आऊंगा। ट्रेड वॉर्स जिन्हें कहते हैं, जिन्हें आप टैरिफ वॉर्स कहते हैं, ट्रंप उनकी तरफ जाने वाले हैं। कनाडा को एक वार्निंग मिल चुकी है, उनको यहां तक कह दिया गया कि हमारे साथ शामिल हो जाए, हमारी स्टेट बन जाओ। जी, वो भी उन्होंने कहा है कि हमारा सूबा बन जाओ। फिर ग्रीनलैंड के हवाले से उनकी अप्रोच है। चाइना के हवाले के वो कह रहे हैं कि भाई साहब आप जो है ना, मैं आपके ऊपर टैरिफ जो है वो लगाने जा रहा हूं। इंडिया को वो कह रहे हैं कि हम आपके ऊपर टैरिफ्स लगाने जा रहे हैं। सो जो उनको मिलता है वो इस चीज को पता है कि वो एक एक्सेंट्रिक सी पर्सनैलिटी है, वो कहते कुछ और हैं, करते वो कुछ और हैं। और आपको चाइनीज को भी बुला लेंगे, इंडियंस को भी अपने ओथ पे बुला लेंगे, और हो सकता है बुला तो लें लेकिन अगले दिन ही वो कुछ ऐसा कर दें कि चाइनीज और इंडियन इकोनॉमी को मुश्किल में डाल दें। सो वो बहुत अनप्रेडिक्टेबल सी पर्सनैलिटी, नो डाउट चीमा साहब अनप्रेडिक्टेबल है। जावेद राना साहब जी, आपकी क्या तवक्कुआत हैं, आप किस तरह देख रहे हैं? मेरा ख्याल मैं उन चीज़ों को रिपीट नहीं करूंगा जो कंवर चीमा साहब ने की हैं। बिल्कुल उन्होंने ठीक फरमाया, लेकिन उसमें एक थोड़ा सा हम एक रीजनल पर्सपेक्टिव लेते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप आने से पाकिस्तान के ऊपर क्या इम्प्लीकेशंस हो सकती हैं। टू बिगिन विद जो हमारे रीजनल इंटरेस्ट हैं उस पे अमेरिका का प्रेशर क्या होगा, स्पेशली इन अफगानिस्तान एंड इंडिया। आई थिंक जो ब्रॉडर पिक्चर है इस रीजन के अंदर वो ये है कि अमेरिका जो है उसकी पूरी पॉलिसी का फोकस ये है कंटेनमेंट ऑफ चाइना। तो कंटेनमेंट ऑफ चाइना में चूंकि पाकिस्तान का जो सी पैक है वो बहुत बड़ा उसका एक एलिमेंट है, बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि साउथ चाइना सी में जो अमेरिका चाइना को टफ टाइम दे रहा है, वो एक बड़ा क्वाड के नाम पे एक अलायंस बना हुआ है 4-5 मुल्कों का। तो जो सप्लाई रूट है चाइना के पास अल्टरनेटिव, और जो ट्रेड रूट है अल्टरनेटिव, वो हमारा सी पैक है थ्रू ग्वादर एंड अरेबियन सी, और फिर चाइना के साथ वो लिंक हो रहा है। हमें जो खदशात है पाकिस्तान के अंदर, और बहुत राइटली ये खदशात मौजूद हैं कि क्या डोनाल्ड ट्रंप कोई डील करेगा कि जी आप चाइना को कंटेन करें, आप सी पैक को वाइंड अप करें, और उसके नतीजे में क्या डोनाल्ड ट्रंप हमें पाकिस्तान को क्या दे सकता है? मेरा कुछ भी नहीं दे सकता, लेकिन किसी दर्जे में वो प्रेशर आ सकता है। ये हमारा एक पॉसिबल हेडेक हो सकता है। अच्छा, दूसरा मसला हमारा जो अफगानिस्तान का है, तो पाकिस्तान के अंदर बहुत लोगों की ख्वाहिश है कि यहाँ पे टीटीपी के खिलाफ एक और वार ऑन टेरर के नाम से और कि नया सिलसिला शुरू हो जाएगा, और फिर जो अमेरिका जो है उसके जो वेपन सप्लाईज शुरू हो जाएगी, एड शुरू हो जाएगी। ये नहीं होने वाला, हरगज ये होने वाला नहीं है। अभी तक अमेरिका ने तालिबान को 18 से 20 बिलियन डॉलर्स जो है दे दिए तालिबान की गवर्नमेंट को। 40 मिलियन डॉलर वो पर वीक दे रहे हैं, और तालिबान ने अपने मामला सीधे अमेरिकन के साथ कर लिए हैं। पाकिस्तान को बहुत बड़ा इफेक्टिवली बाईपास कर दिया गया है। और ठीक है जी, अफगानिस्तान एक सॉवरेन स्टेट है, वो पाकिस्तान के जरिए अपने मामला अमेरिका से और सुपर पावर से, दूसरी पावर से क्यों हैंडल करे? हमें उस सोच से निकलने की जरूरत है। अब मसला ये रहा है कि टीटीपी हमारा बहुत बड़ा मसला है, ये दहशतगर्द तंजीम है, और इसने ना सिर्फ हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान शहीद हो रहे हैं, बल्कि आप देखने पर हमारे आज भी कामयाब सिक्योरिटी ऑपरेशन हुआ जिसमें अल-ख्वारिज को जन्म हासिल किया गया, डिस्टर्ब किया हुआ है। आप देखें ये बता लेते हैं बिजनेसमैन से और लोग बात भी नहीं करते, खौफजदा है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, सबसे बड़ा सवाल ये है कि स्वात में, नॉर्थ वजीरिस्तान में और बाकी जगहों पे जहां भी हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन करने की कोशिश की है, वहां पे लोग बाहर निकल आते हैं। लोग ऑपरेशन सिक्योरिटी फोर्सेस को नहीं करने दे रहे। वो टीटीपी से नफरत भी करते हैं, वो चाहते हैं कि ये खत्म हो जाए, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस को ऑपरेशन भी नहीं करने दे रहे। ये सबसे बड़ा सवाल है, ये सबसे बड़ी मिस्ट्री है। इसको रिजॉल्व करने की जरूरत है। क्या वजह है कि लोग हैं जो केपी में वो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस पे एतमाद नहीं कर रहे कि अगर ये मिलिट्री ऑपरेशन होता है या कोई नहीं, उसको पॉलिटिकल एंगल में भी देख सकते हैं ना। देखें जावेद साहब, उसको तो पॉलिटिकल कॉन्सेंसस के हवाले से वो आपकी पता है कि एपेक्स कमेटी की मीटिंग्स भी हो रही हैं और उस पर एग्रीमेंट भी हुए हैं। इस पर हम जरूर गुफ्तगू करते हैं और मजीद इसके हवाले से बात करते हैं। जावेद साहब, मैं क्योंकि ये ब्रेक से पहले छोटा सेगमेंट करना चाह रहा हूँ, आप समझते हैं कि अमेरिका से हमारी तवक्कुआत जो है, जिस तरह जावेद राना साहब ने अफगानिस्तान के तनाजुर में बात की, क्या वो उस तरह नहीं होंगी, बल्कि ये वही कंटेनमेंट चाइना और सी पैक के खिलाफ पाकिस्तान को एंगेज रखने वाली बात? मैं समझता हूँ कि अमेरिका की पॉलिसी अब बिल्कुल वाज़ेह है, और ट्रंप हमेशा से
कोशिश करता रहा है, उसके पहला जो टेन्योर था उसमें, और अब भी उसकी यही कोशिश है कि चाइना को कंटेन किया जाए। टैरिफ्स की वॉर शुरू हो रही है। अभी रिसेंटली उन्होंने चिप्स जो हैं वो उनकी पाबंदी लगा दी है कि चिप्स जो हैं वो चाइना को एक्सपोर्ट ना की जाएं, क्योंकि वो समझते हैं कि टेक्नोलॉजिकली अगर ये चिप्स की एक्सपोर्ट इवन बराह रास्त या बिलवास्ता तौर पर चाइना को होती रही तो चाइना टेक्नोलॉजिकली हमारे लिए चैलेंज बनेगा। ठीक है, सही हो गया। ये एक इशू है। ठीक है, मैं क्योंकि इसके ऊपर मजीद गुफ्तगू आगे करूंगा अगले सेगमेंट में। चीमा साहब, आप इस बात से एग्री करेंगे जो कंटेनमेंट के हवाले से हमारे साथ जो अफगान इशू इस वक्त चल रहे हैं? देखिए, अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप की क्या अप्रोच होती है अफगानिस्तान के हवाले से, इट्स टू अर्ली टू से दिस वन थिंग। सेकेंडली, कोई स्पेशल एनवॉय भी नहीं है अफगानिस्तान के लिए। दे आर डीलिंग अफगानिस्तान थ्रू कतर एंड यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, और कुछ नॉन स्टेट एक्टर्स लाइक नॉन एनजीओज वगैरह हैं, उनके जरिए वो चीज़ें करने की कोशिश कर रहे हैं। सो अगर ट्रंप ये कहते हैं कि जी हाँ, हम ऑल द सपोर्ट विच वी आर गिविंग टू द तालिबान हम वो बंद करने जा रहे हैं, और ख़ास तौर पे एलॉन मस्क, और ये आपको पता है बड़े एक्टिव हैं इन टर्म्स के, वो जो समझते हैं कि ये हमें ऑस्टेरिटी की तरफ जाना चाहिए, जो फेडरल स्पेंडिंग है इसको ख़त्म करना चाहिए, बंद करना चाहिए, हमें कुछ अफगान तालिबान से मिल भी नहीं रहा। सो मुझे ऐसे लग रहा है कि देन इट विल बी ओके अगर अमेरिका अफगान तालिबान की एड बंद करता है, अपने हाथ खींचता है, जितनी भी है, जो भी है, तो मेरा ख्याल है इट विल बी गुड फॉर अस, पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा, ताकि अफगान तालिबान की जो बिहेवियर है उसके अंदर तब्दीली लाई जाए। ठीक है कमर साहब, मैं जावेद साहब की तरफ आऊंगा। जावेद खान साहब, ये बताइएगा कि अगर हाथ खींचे जाते हैं जिस तरह ट्रंप से तवक्कुआत है, उसने आने से पहले ऐलान किया, तो इसमें अफगानिस्तान को भी जो पैसा दिया जा रहा है, वहां पे जो कुछ खेल तमाशा शुरू हुआ हुआ है प्रॉक्सीज का अगेंस्ट पाकिस्तान, वो भी खत्म हो जाएगा? मेरा ख्याल ये इतना सादा नहीं है। अगर अफगानिस्तान को अमेरिका जो एड चोक भी कर देता है, तो ये जो अफगान हैं वो बहुत मुश्किल हालात में रहना सीख गए। उन्होंने 2-3 सुपर पावर्स का मुकाबला किया, उनको शिकस्त दी है, और उनका ये इस चीज को वो बार बार रिपीट भी करते हैं। मुश्किलात उनके लिए इतनी ज्यादा नहीं होंगी फ्रॉम देयर पर्सपेक्टिव। हम यहाँ पे बैठ के जो हमारी कैलकुलेशंस होती हैं कि अगर उनको चोक हो जाती है, जो थोड़ी बहुत अमेरिका से एड मिल रही है, मेरा ख्याल इट इज नॉट गोइंग टू वर्क। चाइना इज ऑल्सो इन्वेस्टिंग बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन अफगानिस्तान इकोनॉमी, और चाइना जो है बहुत खुश है, वहाँ के जो मिनरल्स हैं वो उसको एक्सप्लोर कर रहा है, और इससे ज़ाहिर फर्क तो पड़ेगा, लेकिन वो चोक नहीं होगा। लेकिन हमारा मसला देखिए, ठीक हो गया। यहाँ तक इसको अगले सेगमेंट पे लेके जाते हैं। हमने यहाँ पे लेना है वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको। और इस हिस्से में हम बात करने जा रहे हैं कि ट्रंप के आने के बाद जो उनकी एक गैर रवायती किस्म की अप्रोच है, और जिस तरह प्रोग्राम के पहले हिस्से में भी बात कर रहे थे, इस पर आलमी तनाजुर के साथ साथ पाकिस्तान के हवाले से अगर हम देखें, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं उसमें जिक्र हुआ कि भारतीय निजात जो हैं उनको उनकी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर शामिल किया जा रहा है। जावेद साहब, इसके आपको क्या खतरात या खदशात नज़र आ रहे हैं इस हवाले से? देखिए, ये तो बड़ा वाज़ेह है कि मसलन उनकी जो की पोजीशंस हैं बहुत सी ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन या अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन में, वो भारतीय नज़ात लोगों को दी गई हैं, और उनकी एक सिंपथी या एक हमदर्दी का अंसर जो है मौजूद है, और वो एंटी पाकिस्तान है। उनमें से बाज़ लोग तो पहले से ही बातें करना शुरू कर दी हैं उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़। पाकिस्तान का प्रॉब्लम ये है कि हम जो पहले अमेरिका के इसमें काफ़ी इस्लामिक फोबिक जो किस्म के लोग थे, तो एल्बॉन मस्क समेत, जी वो भी है जी। उसके अलावा देखें ना, पाकिस्तान के हवाले से अभी एक बिल पेश हुआ है, एक रिपब्लिकन ने पेश किया है कि पाकिस्तान को नॉन नेटो एलाई का जो स्टेटस है या जो वो है उसको ख़त्म किया जाए। और इस तरह मतलब ये है कि वो नई जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है वो पाकिस्तान को एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव में देख रही है। हमारी रेलेवेंस पहले ये थी कि हम अफ़गानिस्तान में अमेरिका के सपोर्टर थे, वहाँ पर टेररिज्म था, वो हब ऑफ टेररिज्म था अफ़गानिस्तान, और अमेरिका के लिए वहाँ से 9/11 भी हुआ। उसके अलावा भी बहुत से ऐसे वाक़यात हुए जिसकी वजह से पाकिस्तान की ज़रूरत थी अमेरिका को। अब पाकिस्तान की उस तरह की रेलेवेंस नहीं है, क्योंकि अफ़गानिस्तान में सिचुएशन हमें किसी खुशफहमी में नहीं रहना चाहिए, दूसरे अल्फाज में ये कहा। दूसरी बात यह है कि ट्रंप नहीं,
अमेरिका से अफगानिस्तान से अमेरिकन और नेटो ट्रुप्स को विड्रा किया और बड़ी तेज़ी से किया थ्रू दोहा एंड अदर कंट्रीज। तो इसका मतलब ये है कि वो पाकिस्तान को उसके लिए कोई इतनी अहमियत नहीं रखता। ठीक है, मैं कमर चीमा साहब आपकी तरफ आऊंगा। ये बात दुरुस्त है कि हमें बहुत ज़्यादा खुशफहमी का शिकार अब नहीं होना चाहिए। जो भारतीय निजात जो लोग डायस्पोरा या फिर इंपॉर्टेंट पोस्ट पे दे दिया गया है, तो पाकिस्तान को इस पे थोड़ा सा अलार्मिंग होना चाहिए पाकिस्तान के लिए। देखें, इतना इसमें परेशान होने वाली कोई बात नहीं है और होने वाली बात भी है। ना होने वाली बात यह है कि हम क्यों ऐसी स्पेस नहीं बना सके, हमारे लोग वहां पे क्या कर रहे हैं, ये हमारी कमजोरी। हमारे लोगों का ध्यान ज्यादा जो है वो इस तरफ है कि हमने पाकिस्तान को कैसे नीचा दिखाना है, और हमारी लड़ाई सारी वहां पे जो हमारी इंटरनल पाकिस्तान की लड़ाई है वही अमेरिका के अंदर हमारी लड़ाई है। और हमारे लोग तो वहां पे चाहते हैं कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का ध्यान पाकिस्तान की तरफ किया जाए कि जी वो फौज के ऊपर टफ लाइन लें और पाकिस्तान को डॉलर ना भेजें, दिस एंड दैट। जबकि इंडियंस का रुझान वहां पे एक ही है, सबकी अप्रोच टू मेक इंडिया स्ट्रॉन्गर कंट्री एंड टू हैव एन अलाइनमेंट विद द यूनाइटेड स्टेट्स, उनका ध्यान एक तरफ है। सो एक बात तो ये है। सो वहां पे जो लोग बैठे हैं, जो FBI में हैं, काश पटेल हैं या तुलसी गैबर्ड हैं या बाकी लोग जो FBI में हैं या जो डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई वो पाकिस्तान की तरफ कोई ऐसे हालात पैदा किए जा सकते हैं, कोई मुश्किल होगी हमारे लिए, ऐसी बात नहीं है। अमेरिका को पाकिस्तान की अहमियत का अंदाजा है। अमेरिका के लिए मुश्किल वक्त वही था जब अमेरिकन जो थे विड्रॉ किया, और जो अप्रोच उनकी पाकिस्तान के बारे में थी, जो सोच पाकिस्तान के बारे में थी, उसमें उन्होंने वो साइलेंट रहे। उन्होंने किसी किस्म का कोई मसला पैदा नहीं किया द वे दे डिड लाइक बैक इन 80s 90s। सो मुझे ऐसे लगता है कि परेशान होने की जरूरत नहीं है। हाँ, हमें अपनी स्पेस बढ़ानी चाहिए, हमारे लोगों को कि अमेरिकी सिस्टम के अंदर कितनी इंग्रेस है, कितनी हम इंगेज कर सकते हैं, वो मिसिंग है। आई थिंक दिस इज समथिंग जो हमें करने की जरूरत है। जावेद राना साहब, हमें गेज करने की भी जरूरत है, हमें स्पेस लेने की भी जरूरत है। हमें अपने आप को, हमारा वेटेज जो है वो वीक है, यानी कि हम अपने पॉलिटिकल एंगल्स में इतने पाकिस्तान के लिए बन जाते हैं। यानी शुरू से हमारा एक इतराज रहा कि अपनी पार्टीज या पॉलिटिकली अपनी इंग्रेंस बढ़ाने के लिए वहां पे डायस्पोरास को या फिर वहां पर जिसे कहते हैं ना कि लोगों को हायर किया जाता है, लॉबिस्ट को, पाकिस्तान के लिए नहीं किया जाता। भारत या इसराइल जो है पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा पैसा अपने मुल्क के लिए लगाता है। आप इससे एग्री करेंगे? देखिए, बात यह है कि जब तक हमारे इंटरनल प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होंगे, हम बहुत एंशिएंट किस्म के, मैं लफ्ज यूज कर रहा हूँ, कदीम एंशिएंट प्रॉब्लम हमारे फंडामेंटल स्ट्रक्चर जो है जो वो बड़ा खराब हुआ है। भारत के अंदर ये प्रॉब्लम नहीं है कि इलेक्शन के अंदर धांधली हुई है, और वहाँ ये प्रॉब्लम नहीं है कि इलेक्शन के पूरे रिजल्ट जो है वो फोर्ज हो गए। तो जब आपके मुल्क के अंदर इतनी पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी होगी और इंडस्ट्रियल स्केल के ऊपर धांधली नहीं, फोर्जरी हुई है, लोगों के कैंडिडेट्स के नाम चेंज हुए हैं, तो जब स्टेट जो है लोगों को प्रोटेक्ट नहीं करती, उनकी आइडियोलॉजी को प्रोटेक्ट नहीं करती, फंडामेंटल स्ट्रक्चर जो है आइन का उसको प्रोटेक्ट नहीं करती, That's an internal thing, इसको तो हम बात वही कर रहे हैं ना। नहीं, देखिए, बात सुनिए मेरी, कानून को पांव तले रोंद देती है तो फिर जो लोग हैं वो बेदिल हो जाते हैं, वो पाकिस्तान से बाहर उनकी वो बात नहीं रहती। क्योंकि देखें, कोई आपकी जो मुल्क के साथ लॉयल्टी होती है वो भी कंडीशनल होती है। हमें रियलिस्टिक होना चाहिए। हम जिस जहां पे बैठे हुए हैं हमारे पास सब कुछ मौजूद है, लेकिन जिन लोगों के पास जो हैव नॉट्स हैं, और फिर सबसे बड़ी बात यह कि जो आपका लीड पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है वहां रूल्स ऑफ द गेम बने हुए हैं। हम क्यों नहीं इलेक्शन को फेयर होने देते? हम वो मौका क्यों देते हैं पाकिस्तान से बैठे हुए बाहर पाकिस्तानियों को कि वो एक खास पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करें, पाकिस्तान को सपोर्ट ना करें? बिकॉज पाकिस्तान के अंदर वो कंडीशंस जो हैं टिपिंग पॉइंट पे क्रिएट कर दी गई हैं। जब तक हम जावेद राना साहब, बांग्लादेश या भारत या किसी और मुल्क के अंदर जब ये मामलात होते हैं, वहां पे भी इलेक्शंस के ऊपर पूरी दुनिया के कंसर्न्स होते हैं, लेकिन वहां पे कभी भी अपने मुल्क के खिलाफ लॉबिंग नहीं की जाती, दिफाई इदारों के खिलाफ लॉबिंग नहीं की जाती। देखिए, मैं भी ये कहूंगा कि उन्होंने गलत किया, नहीं करना चाहिए, लेकिन क्या इससे चीजें ठीक हो जाएंगी? नहीं ठीक होंगी। हमें जो ग्राउंड पे रियलिटीज हैं वहां पे रूल्स ऑफ द गेम बने हुए हैं। इलेक्शन जो जीतता है उसको जीतने दे, जो हारता है जो हारने दे। 17 सीटों से जीती हुई पार्टी को अब जब इक्तदार देंगे तो लोग बददिल होंगे। That's another story. वो एक सेगमेंट
میں بات کروں پاکستان کے حوالے سے گزشتہ 30-40 سال کے حوالے سے ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ ادوار ایسے تھے کہ پاکستان کے لابسٹ بہت سٹرونگ ہوتے تھے. جاوید صدیق صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں, سینئر موسٹ ہمارے صحافیین کا تجربہ بھی ہے, لیکن جیسی پولیٹیکل اینگلز میں آئے, چاہے کسی ایک جماعت کی بات کر لیں, انہوں نے اپنے ملک کو کمزور کرنے کے لیے کوئی کسر نہیں اٹھائی. جاوید صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ ایک لاسٹ پوائنٹ اف یو جی پلیز آپ جلدی سے, کیونکہ میں جاوید صدیق صاحب سے اس کا رپلائی پیپلز پارٹی نے کیا یہ لابنگ نہیں کی تھی کہ سب نے کی, میں تو وہی بول رہا ہوں آپ کو بھائی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے فنڈامنٹل جب تک ٹھیک نہیں ہوں گے, یہ ہم بحث کرتے رہیں گے چاہیے کیا نہیں چاہیے. ہاؤس اینڈ آرڈر ایک اور سیپریٹ ایشو ہے, میں انٹرنیشنلی تناظر میں بات کر رہا ہوں ان کی اپروچ کے حوالے سے. جاوید صاحب اس کا رپلائی دیجیے گا جلدی سے. میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کی جو پاکستان کے ساتھ ریلیشن شپ ہے اس کو ہم کولڈ وار کے پیراڈائم میں اس کانٹیکسٹ میں دیکھ سکتے ہیں. جب تک کولڈ وار تھی پاکستان کی بہت ضرورت تھی امریکہ کو. اور صاحب اب کیا کیا جائے, میں آپ کی پوزیشن بول رہا ہوں. دیکھیں نا, اس کے بعد پھر ٹیررزم کا ایشو آ گیا. ٹیررزم کے حوالے سے بھی ہم امریکہ کے لیے بہت امپورٹنٹ تھے اور امریکہ نے ہمارے اوپر بہت توجہ دی, فوکس کیا, اور پاکستان ان کا الہی بن گیا اگینسٹ وار آن ٹیررزم. جاوید صاحب ہمیں اپنا نیریٹیو اسٹرانگ کرنے کے لیے اپنی جو لابسٹ ہیں ان کی بات کی جا رہی ہے کہ کتنا ضروری ہے, اور جس طرح ڈیمیج کیا جاتا ہے پاکستان کو اس کو روکا جائے. میں عرض کرتا ہوں نا کہ اب جب آپ کی پہلے دور کا تھا اس میں امریکہ کو ہماری ضرورت تھی اور ہمیں ڈالرز ملتے تھے, ویپنز ملتے تھے, ہماری بڑی مدد ہوئی, ہمارے سیکیورٹی فورسز کو ٹرین کیا گیا اور ہمیں بڑے ایڈوانٹیجز ملے. جب سے یہ وار آن ٹیرر جو ہے اس کا سچویشن کے حساب سے میں دیکھنا چاہیے. قمر چیمہ صاحب لاسٹ کمنٹ میں لوں گا, 1 منٹ باقی ہے ہمارے پاس. آپ سمجھتے ہیں جو میں بات کروں جاوید رانا صاحب کی بات کے حوالے سے, کیا ہمیں اپنے آپ کو خود ایز اے نیشن اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے؟ بالکل صحیح کیا ہے. دیکھیں نیشن اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے, اور دوسری بات ہے انٹرنلی اپنا ہاؤس جو ہے وہ آرڈر کرنے کی ضرورت ہے. اگر جب تک یہ ہم نہیں کرتے تب تک چیلنجز تو رہیں گے, اور میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ باقی ممالک کو وہ چیلنجز نہیں ہیں جو ہمارے انٹرنل چیلنجز ہیں, اور ہم جی بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ قمر چیمہ صاحب. جاوید صدیق صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. جاوید رانا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, ہم پروگرام کے اگلے حصے کی جانب بڑھنا چاہیں گے, ہم لیتے وقفہ, اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. جہاں بین الاقوامی امور کی بات کی جاتی ہے, جہاں پر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی آمد اور بائیڈن صاحب کی رخصتی کی بات کی جا رہی ہے, جہاں پہ ہم بین الاقوامی امور کی بات کریں تو وہاں پر سب سے امپورٹنٹ جو چیز جو میرے لیے سب سے اہم بھی ہے وہ فلسطین یعنی غزہ کے حوالے سے ہے. اور یہ خبر بڑی خوشائن خبر ہے, اور حماس کی فتح اور غزہ کے لوگوں کی فتح ہے کہ جو پیس ایگریمنٹ سائن ہوا, جنگ بندی معاہدہ سائن ہوا, اور جس میں قیدیوں کے خاص طور پہ حوالے سے بات کی جا رہی ہے, ان کی تبادلے کی بھی بات ہو جائے گی. آج سے وہ بھی شروع ہو چکا ہے, لیکن اس پہ کتنے ہم توکل کر سکتے ہیں اور کتنا اس کی توقعات ہم وابستہ کر سکتے ہیں اسرائیل جیسے ایسے ملک سے جو کہ کسی دنیا کے قانون کو تسلیم نہیں کرتا, کسی انسانی حقوق کے قوانین کو تسلیم نہیں کرتا, یونائٹڈ نیشن کے کسی قانون کو اس کی پاسداری نہیں کرتا, اور بربریت اور جاہریت کی جو مثال اس نے غزہ میں فلسطین کے حوالے سے بات کی جائے, یمن کی بات کی جائے, اگر ہم لبنان کی بات کرتے ہیں تو جو کچھ کیا گیا, اور اس کے حواریوں کی بات میں کروں گا جس میں امریکہ خود بھی شامل ہے, تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا. سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ کتنے عرصے تک قائم رہ سکتا ہے. لیکن جو بیان تھا, جو ہم بات کرتے ہیں نتن یاہو کے حوالے سے کہ میں ملیا میٹ کر دوں گا, میں حماس کا خاتمہ کر دوں گا, اس کی شکست ہے, اور اس کی کابینہ سے لوگوں نے استعفے بھی دینے شروع کر دیے ہیں. عالمی ذرائع عامہ اس کے اوپر کتنی کارگر رہی, اور اس وقت ایک ہزیمت کا سامنا اٹھانا پڑا ہے فلسطین کے حوالے سے اسرائیل اور اس کے حواریوں کو. تعارف کراتا چلوں, اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہم نے دعوت دی ہے. ہمارے ساتھ ترجمان غزہ موجود ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں جلال صاحب. جلال میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. آج کا دن بڑا اہمیت کا حامل ہے, اور تقریباً 55,000 اگر ہم نہ کہیں تو درست ہوگا جو شہادتیں ہوئی غزہ کے حوالے سے, اور اس طوفان الاقصی کے بعد سے لے کر اب تک جو بیانات تھے بائیڈن, اور دوسرا میں بات کروں اگر نتن یاہو کے حوالے سے, کیسے دیکھتے ہیں آج کے دن کی اہمیت کو آپ؟ جی بہت شکریہ اعظم صاحب, آپ نے ہمیں اپنے پروگرام میں مدعو کیا ہے. سب سے پہلی بات آپ کے سوال کہ آپ اس دن کو کس طرح دیکھتے ہیں. ظاہر ہے 470 دن کے بعد, 470 قیامت صغرا کے دن کے بعد اتنا عذاب, اتنا کرب, اتنا خوف, بھوک, پیاس میری عوام کے اوپر, میرے لوگوں کے اوپر جو مسلط کیا گیا ہے,
یہ چلیں 1 سال سے زائد عرصہ گزر گیا ہے۔ ہاں سر 470 دن، بلکہ 470 تو نہیں کہوں گا، 471، کیونکہ آج کی تاریخ میں بھی جنگ بندی ہونی تھی 8:30 بجے غزہ کے ٹائم کے حساب سے، یعنی پاکستان کے ٹائم کے حساب سے 11:30 بجے۔ اسرائیل نے جنگ بندی نہیں کی ہے، 13 لوگوں کو شہید بھی کیا ہے اور 20 یا 21 لوگوں کو زخمی بھی کیا ہے، اور جنگ بندی اسرائیل کی طرف سے ہوا ہے پاکستان کی ٹائم کے حساب سے 2:15 بجے، یعنی فلسطین کی ٹائم کے حساب سے 11:15 بجے۔ تو 471 دن کے بعد جو دنیا نے دیکھ لیا غزہ کے عوام کے ساتھ جو ہوا ہے، جو تاریخ میں ایسا کبھی ہوا نہیں ہے، ہمارے لیے یہ خوشی کا دن بھی ہے، غم کا دن بھی ہے عاصم صاحب، دونوں طرف ہے۔ اگر آپ دیکھا جائے اس وقت غزہ کا ماحول کیا ہے، تو میں غزہ کو ابھی 2 نظر سے دیکھتا ہوں، ایک طرف سے جشن خوشی، اور ایک طرف سے وہ لوگ ہیں جو اب جا رہے ہیں اپنے بچوں کی لاشیں تلاش کرنے کے لیے، وہ لوگ ابھی جا رہے ہیں جن کے کوئی بیٹا بیٹی بچہ ہی نہیں ہے، وہ لوگ جا رہے ہیں جن کے والدین خاندان بچے چھوٹے چھوٹے جا رہے ہیں، جن کے ماں باپ بہن بھائی ختم ہو گئے، وہ لوگ اس وقت میں جانے کا جو بتا رہا ہوں کہ کیونکہ اس وقت غزہ کے جو روڈ گلیاں بالکل عوام کا سمندر ہے، کوئی جنوب کی طرف جا رہا ہے، کوئی شمال کی طرف جا رہا ہے، تو جو جا رہا ہے بیچارہ وہ بھی اپنے گھر کے جہاں ان کا گھر تھا بس اپنی خیمہ اس نے اٹھا لیا اس جگہ سے جو سیف زون کہاں گیا، حالانکہ غزہ میں کوئی سیف زون تھا ہی نہیں ہے، اس نے وہاں سے خیمہ اٹھا لیا اور خیمہ لے کر اپنا گھر کے جو ملبہ ہے اس کے اوپر رکھنے کے لیے۔ ایک تو یہ عالم ہے، دوسرا عالم یہ ہے کہ خوشی کا ہے کہ لوگوں کو کم سے کم جو عذاب ان پر ہے 471 دن سے وہ آج رک گیا اللہ کے فضل و کرم سے۔ لیکن کیا یہ جنگ بندی، یا اس کو ہم جنگ کہہ سکتے کہ یہ جنگ بند ہو گیا؟ یہ تو قبل از وقت ہے، اور اسرائیل کا ہمیشہ کہتا رہا، میں 2021 کی جنگ میں بھی یہ بات میں نے کی ہے، اور بدقسمتی سے کہ میری بات درست ثابت ہوئی ہے کہ میں نے کہا یہ جنگ بندی جو ہوئی ہے وہ تو دوبارہ ہوگا، کیونکہ جب تک جنگ پھر دوبارہ ہوگا، پھر دوبارہ جنگ بندی کا معاہدہ ہوگا، اسی طرح چلتا رہے گا جب تک فلسطینی عوام کو اپنا حق حاصل نہیں ہوگا۔ آزاد ریاست ہم سے جو چھینا گیا ہے، ہمارا ملک کا اس کا پس منظر جلال محمود صاحب، اس کا پس منظر اگر ہم دیکھیں جس وقت پہ طوفان الاقصی ہوا اور اس سے پہلے کا جو ماحول تھا، اور اسرائیل جو گریٹر اسرائیل کے بھی حالیہ اس نے تصویریں بھی شائع کی ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ طوفان الاقصی کے بعد سے یہ شہادتیں، یہ جو جنگ بندی کے ماحول تک پہنچنا، اس میں حماس کی کیا کامیابی تھی، حزب اللہ کی کیا کامیابی تھی؟ حالانکہ قیادتیں ان کی شہید ہو گئیں، آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت جو ایک نظریہ تھا اس کی بقا کے لیے اتنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ دیکھیے میں ایک عرض کروں نا عاصم صاحب، کامیابی ایک تو سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ ہم جو بھی ہوا ہے نا 471 دن سے 7 اکتوبر سے اب تک، ہم اس کو جنگ کا جو ڈیفینیشن ہے، وار کیا ہے، what is the definition of war، جنگ کا ڈیفینیشن کیا ہے؟ 2 افواج کے بیچ میں، 2 ممالک کے بیچ میں، یہ 2 ممالک کے بھی درمیان تو نہیں ہے نا، یہ پورا دنیا، اسرائیل اور ان کا ساتھ جتنی بھی آپ بھی جانتے ہیں، دنیا آپ کے ناظرین بھی جانتے ہیں اسرائیل کے ساتھ اور کون کون سے طاقتیں ہیں دنیا میں، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے وہ ویسٹ کی بات کریں، ٹھیک ہے، کیوں ویسٹ کے، مسلمانوں کی بھی کیوں نہیں کریں، مسلمان بھی ہے سر پردے کے پیچھے، افسوسناک، بالکل ایسے ہی، ٹھیک ہے نا۔ تو ان کے اور چھوٹا سا ایک تنظیم ہے، 2 تنظیمیں تو صرف حماس مزاحمتی تنظیمیں ہیں، فوج تو ہے نہیں، الجہاد الاسلامی اور یہ حماس ہے، تو یہ تو جنگ نہیں کہا جاتا، یہ جنوسائیڈ ہے، یہ قتل عام ہے۔ کیوں جو غزہ کے اندر اس وقت شہادت آپ نے جو فرمایا ہے 55,000، نہیں جی، کل تک آپ سنیں گے کہ 65,000 سے کراس کر چکے، کیونکہ ابھی لوگ نکال رہے ہیں اپنے بچوں کی لاشیں۔ تو اگر دیکھا جائے یہ ایک جنوسائیڈ ہے، مرنے والے یعنی شہید ہونے والے زیادہ تر یہ بچے ہیں، زیادہ تر خواتین ہیں، وہ جنگجو تھوڑی تھے، وہ حماس کے لوگ تھوڑی تھے یا جہاد اسلامی تھے۔ تقریباً آپ یہ سمجھ لیں 90% شہادت جو ہوئی ہے غزہ کے اندر ہے وہ سویلین بچے ہیں، خواتین،
90% جو زخمی ہیں وہ سب سویلین ہیں، خواتین، سویلین لوگ ہیں، بچے ہیں. اچھا جو عمارتیں تباہ ہوئی ہیں، جو گھر تباہ ہوئے ہیں، جو ہسپتال تباہ ہوئے ہیں، جو مساجد ہمارے شہید ہوئے، یہ کوئی فوجی کیمپ تو نہیں تھے، یہ کوئی حماس کے کیمپس تو نہیں تھے. تو یہ جو چیزیں ہیں اس کو اب دیکھا جائے تو سب سے پہلے بات تو یہ آپ نے جو سوال کیا نا اس میں کیا چینجنگ یا کیا نہیں ہے. دیکھیے 7 اکتوبر یہ کوئی ایکشن نہیں تھا، اس کو ایکشن نہیں کہا جاتا ہے، اس کو ری ایکشن کہا جاتا ہے. دیر از ڈفرنس بٹوین ایکشن اینڈ ری ایکشن. یہ ری ایکٹ اگر یہ حماس یہ 7 اکتوبر نہ کرتے ہیں تو پتہ نہیں ہم آج کس طرف ہوتا ہے. ٹھیک ہے میں مانتا ہوں بہت نقصان ہوا ہمارا. میں جو آپ کے سامنے بیٹھا ہوا میرے خاندان میں سے 253 لوگ شہید ہوئے، میرے بھائیوں کے بہنوں کا کوئی کسی کا بھی گھر بچا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کہتا ہوں میں، اس کے باوجود بھی یہی کہوں گا کہ کب تک ہم خاموش رہیں گے. سر ہم ایک بڑا مشہور شاعر ہے تونس عرب کا، کوئی کہتا ہے کہ یہ انصاف اور یہ عدل یہ صرف باتیں ہوتی ہیں، طاقت سے مقابلہ کریں. آپ کے سامنے طاقتور بندہ ہے تو آپ جسٹس اور عدل اور انصاف نہ مانگے، نہیں ملے گا آپ کو. آپ طاقتور بنو، آپ آگے بڑھو. اب میں آپ سے سوال کروں گا آج عاصم صاحب اور ان لوگوں سے میں سوال کروں گا جو لوگ سمجھتے یہ 7 اکتوبر میں کوئی غزہ کا تو سوری میں کوئی حماس کا یعنی میں نہیں کہوں گا کہ میں حماس کا کوئی رہنما ہوں یا میں حماس کا ڈیفینڈ کر رہا ہوں. یا تو میں غزہ کے عوام کا ترجمان ہوں، میں غزہ کے جو بے بس مظلوم عوام کا ترجمان ہے. لیکن حق بات یہ ہے حماس نے جو 7 اکتوبر اگر غلط کیا ہے تو I'm sorry to say اس کا مطلب ہے کہ آپ بھی غلط ہیں. آپ نے بھی انگریزوں کے خلاف، آپ کے والد محترم، آپ کے دادا پردادا نے جنگیں کی ہیں نا انگریزوں کے خلاف ہے. مصر کی جو عوام ہیں انہوں نے انگریزوں کے خلاف کی ہے، لیبیا اٹلی کے خلاف کی ہے، الجزائر نے فرانس کے خلاف کی ہے، اور دنیا نے ظاہر ہے ہم تو کرنا تو ہے، ہمیں اپنا ملک تو آزاد کرنا ہے. اور یہ 7 اکتوبر کا حملہ نہ ہوتا تو آج شاید فلسطین کا جو کاز جو دنیا کی انٹرنیشنل کی میز پر سے غائب ہو چکا تھا وہ آج شاید وہ نہ بھی ہوتا، نہیں ہوتا. اور آج اسرائیل کا تعلقات مزید اور عرب ممالک کے ساتھ قائم ہو جاتا ہے. تو یہ وہ بھی بات میں ایڈ کرنا چاہوں گا جو ریئیکٹ کا میں نے جملہ جو کہا تھا. سر ہم اسرائیل کا ظلم و ستم 77 سال سے سہ رہے ہیں نا، برداشت کر رہے ہیں. کب تک ہے؟ کب تک یہ مسجد الاقصی ان ناپاک ہاتھوں میں رہے گا؟ کب تک ہم واحد ملک، واحد عوام ہم دنیا میں جن کا اپنا آزاد ریاست نہیں ہے؟ مجھے آپ بتائیے اور کوئی ہے ہمارے علاوہ جو اس دور میں جس کا ملک آزاد نہیں ہے؟ توقع کیا رکھتے ہیں جلال محمود صاحب؟ توقع بہت اچھا سوال کیا عاصم صاحب. دیکھیں سب سے بری چیز جب آپ کے سامنے آپ کا دشمن کمینہ اور دھوکہ باز ہو نا، بہت مشکل ہوتا ہے. یہ اسرائیل ایک کمینہ دشمن ہے. یہ جو ناجائز ریاست ہے مشرق وسطی کے اندر قائم کیا گیا ہے، یہ ان پر ہمیں تو 1% بھی بھروسہ نہیں ہے. یہ جو جنگ ابھی بند ہوئی ہے 42 دن کے لیے، میں تو ابھی 42 ڈیز کی بات کر رہا ہوں جو پہلا مرحلہ ہے، اس کے بارے میں آپ کے اور آپ کے ناظرین کو میں کچھ بتاؤں گا. سب سے پہلے بات تو یہ 42 دن کی جو جنگ بندی ہے. آج اگر آپ دیکھتے ہیں نا بنیامین نتنیاہو جو اس ناجائز ریاست کا وزیر اعظم، کہ آج اس کا چہرہ دیکھتے ہیں آپ. 3 وزراء نے میں نے کہا کابینہ کے بالکل بن غفیر ہیں اور 2 صہیونی تنظیم کے ہیں. بن غفیر جو نیشنل سیکرٹری کا منسٹر ہے اس نے استعفیٰ دے دیا. اچھا دوسری بات یہ آپ کے علم میں لانا چاہتا ہوں آپ کے ناظرین کے، یہ جو جب معاہدہ پیش کیا گیا ہے اس کیبنٹ میں، اسرائیلی کیبنٹ میں 7 گھنٹہ 7 آورز کیوں چلی یہ میٹنگ ہے؟ کیونکہ بنیامین نتنیاہو سے باقاعدہ اسموٹرچ کون ہے؟ اسرائیل کا وزیر خزانہ ہے. اس نے باقاعدہ نتنیاہو سے انڈرٹیکنگ لی ہے، کمٹمنٹ لی ہے کہ آپ 42 دن کے بعد پھر دوبارہ جنگ کریں گے.
کیا ہے؟ یس 42 دن کے بعد آپ پھر مطلب ہمارے خدشات درست ہیں سر. خدشات کہ میں تو کہتا ہوں 42 گھنٹے کا کوئی بھروسہ نہیں ہے اسرائیل کا. وی ڈونٹ تو اس کا مطلب وہ اپنے قیدی چھڑوانا چاہتے ہیں. سر آج میں آپ کو کہتا ہوں قیدی یس یہ بات آپ نے بڑی اچھی کی. دیکھیں یہ ایک بمب ہے, اللہ جانے اس کے پیچھے کیا ہے. میری نظر میں صرف نہیں, جتنی بھی ہمارے ایکسپرٹ ہیں فلسطینی ہیں, ہمارے نظر میں اور ہمیں شک اور خدشہ یہی ہے کہ یہ ایک امریکہ اور اسرائیل کے مابین ایک پلاننگ ہے کہ فی الحال دیکھو 470 دن سے ان قیدیوں کو بازیاب نہیں کرا سکے, تو ابھی فی الحال سیز فائر کی طرف جائیں. ہم نے تو سب کچھ کر لیا, 85,000 ٹن بارود غزہ کے اوپر گرا دیا, کیا کیا نہیں کیا ہم نے. ہولوکوسٹ, دوسرا ہولوکوسٹ, تو ہولوکوسٹ ابھی تو بھول جائے, ابھی غزہ کا ہولوکوسٹ یاد کرنی ہوگی. ٹھیک ہے, سب کچھ کیا پھر بھی ہم نے بازیاب نہیں کرا سکے. لہٰذا کیوں نہ ہم سیز فائر کی طرف جاتے ہیں اور ان کو ریلیز کروا دیتے, ان کو بازیاب کرا دیتے. تو مجھے جو شک اور بھی لوگوں کو شک ہے کہ یہی ہے پلاننگ ہے جو آنے والے وقت بے نقاب ہوگا. کیونکہ آج اگر آپ دیکھتے نا, آج میں آپ کی چینل کی توسط سے دیکھتا ہوں اور یقیناً ان کے ایجنسیاں اسرائیل کی تو ہر چیز بر نظر ہے ان کی. میں چیلنج کرتا ہوں کہ بنیامین نیتنیاہو یہ جو ناجائز ریاست کا وزیر اعظم ہے, کوئی ایسا سپیچ کرے جس میں وہ اپنی کامیابی کے اعلان کر کے دکھائے. آج آپ ان کو صبح دیکھتے نا, ان کے چہرہ کے تاثرات, کس طرح وہ بات کر رہا تھا, کس طرح وہ سیز فائر کے بارے میں بات کر رہا تھا نا, تو آپ کو خود اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کتنا مایوس اور کتنا پریشان تھا. جلال صاحب, میں چاہوں گا کوئی میسج یا آپ کوئی ایسی بات جو سمجھتے ہیں کہ خدشات تو ہم نے ڈسکس کر لیے, اس سے ایک پیغام جو کہ آپ پوری عالمی دنیا کو پہنچانا چاہیں. سر دیکھیں, عالمی دنیا کو اب جاگنا چاہیے, خاص طور پر امت مسلمہ کو, عالم اسلام کو جاگنا چاہیے. یہ فلسطینیوں کا اپنا ذاتی جنگ نہیں ہے ہمارا. یہ اگر دیکھا جائے مذہب کے پوائنٹ آف ویو دیکھا جائے تو یہ مسجد الاقصی کا جنگ سارے ہے مسلمانوں کی. سر عاصم صاحب, یہ قبلہ اول کا جنگ ہے, یہ ارض الانبیاء یعنی انبیاء کی سرزمین کا جنگ ہے. تو میرے خیال میں سب سے پہلے مسلمانوں کو, عالم برادر کو چھوڑو, آپ چھوڑیے فی الحال, سب سے پہلے میں مسلمانوں سے اپیل کروں گا, بھائی کب تک یہ مسجد الاقصی کا قبلہ اول, اللہ کا گھر, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مسرا معراج کا منزل, یہ کب تک اس ناپاک اور اس ناجائز ریاست کے ہاتھ میں رہے گا؟ آپ کل اللہ تعالیٰ کو اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب کیا دیں گے؟ یہ بات. دوسری بات, عالمی برادری کی جو بات کر رہے ہیں نا, میں صرف عالمی برادری سے یہ کہوں گا, جب آپ لوگ اینیملز کی حقوق کا تحفظ کرتے ہیں, اینیملز, تو کم سے کم آپ کے اندر اتنی انسانیت ہونی چاہیے کہ غزہ کے جو بچوں کے تحفظ تو کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ. جلال محمود صاحب سینئر صحافی فلسطین سے ہمارے ساتھ موجود تھے. پیغام آپ نے پہنچایا تمام دیکھنے اور سننے والوں کے لیے, پوری دنیا کے لیے. ہماری دعا یہی ہے کہ یہ پائیدار ایک جسے کہتے ہیں نا امن کا معاہدہ ہو, اور مزید فلسطینیوں کو, غزہ کے لوگوں کو, اور کوئی بھی جو اس جنگ کا شکار تھا, وہ ظلم و ستم اسرائیل کے نہ سہ سکے. میں چاہوں گا آپ سے اجازت, اللہ نے کے بعد.